बारान ने घर जाते ही दादाजी को सारी हकीकत बता दी। अपने और बुशरा के कॉन्ट्रैक्ट मैरिज के बारे में सब बता दी, और ये भी कि उसकी दूसरी बीवी जिंदा सलामत है, और अपनी सच्चाई भी खुलकर बयान कर दी कि किस तरह बुशरा मजबूर होकर उसके पास आई और उसने उसका कितना गलत फायदा उठाया। बारान, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। कहाँ कसर रह गई थी मेरी तरबियत में जो तुमने इतना संगीन कदम उठाया। दादाजी गुस्से में बोले थे। वो सर झुकाए खड़ा था। मैं नहीं इजाजत दूंगा तुम इस बच्ची को की मजीद तबाही जिंदगी तबाह करो। दादी, मैं नहीं छोड़ सकता। उसे अपने साथ रखना चाहता हूँ, अपनी गलती का अजाला करना चाहता हूँ। जो खुशियां मैंने उससे छीनी है मैं उसे वापस देना चाहता हूँ। बारान ने शर्मिंदगी से कहा। नहीं बारान, इतना एहसास होता तुम में तो ऐसा करते ही नहीं। अब मैं तुम्हारा साथ नहीं दे सकता। दादी अटल लहजे में बोले थे। दादी प्लीज मान जाए। आप नहीं जाएंगे तो वो कभी नहीं आ सकेंगी। आप फिर से परदादा बनने वाले हैं। वो उन्हें इमोशनली मनाने लगा था। दादी तो पहले ही पिघल गए थे, मगर वो उसे सताना चाह रहे थे। हाँ तो फिर जैसे पहले शादी अपनी मर्जी से की थी, अब भी अपनी मर्जी चलाओ। अब क्यों मेरी मिन्नतें कर रहे हो? सीधे तरीके से पहले कहते मैं खुद तुम्हारी शादी करवाता। मगर ये जो तरीका कार अपनाया है तुमने, ये निहायत ही गलत है। इस पे मैं तुम्हारा साथ हरगिज नहीं दूंगा। वो दो टूक जवाब देते बोले। बस मुझसे गलती हो गई। तो बारान मायूस हो गया। उसे लगा वो मना लेगा उन्हें, और वो कमरे से बाहर जाने लगा था सर झुकाए हुए। दादाजी मुस्कुराए, फिर रौबदार आवाज में बोले। कब चलना है फिर बहू को लेने? बारान फट से मुड़ा मुड़ा उनकी तरफ, और वो मुस्कुरा रहे थे। दादाजी, आप मुझे तंग कर रहे थे। नॉट फेयर। वो भागकर उन्हें गले जा लगा था। क्यों? जब तुम लोग मुझे तंग कर सकते हो तो मैं नहीं कर सकता? दादाजी मुस्कुराए। हाँ जी, बिल्कुल कर सकते। वो उन्हें किस करते हुए बोला। मैं तुम्हारा दादा हूँ, बीवी नहीं। वो उसके किस करने पे अपना मुंह पे हाथ मुंह मुंह हाथ से साफ करते बोले। आप मेरे दादा है, आपका हक सबसे ज्यादा है। वो ढिठाई से मुस्कुराते हुए बोला। चलो सब ठीक हो रहा है, बड़ा भी मान गया आखिर। दादाजी हंसते हुए बोले। क्या मतलब मान गया? आबान ना सब बारह ना समझी में से बोला। शादी के लिए मान गया है, कोई लड़की पसंद आ गई उसे। दादी ने जैसे राज की बात बताई हो। क्या सच में? घिन्ना मिसना कहीं का, मुझे तो नहीं बताया उसने। पूछता हूँ मैं उससे। खुश होते हुए कहते बारान चला गया। बारान कमरे में आया था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि जैबा से बात करेगा दादाजी को तो मना लिया, मगर जैबा तो नाराज हो जाएंगी। जियान सो गया। वो जियान को सुला रही थी जब बारान उसके पास आकर बैठा। जी सो रहा है। जैबा, मुझे आपसे बहुत जरूरी बात करनी है। वो झिझकते हुए बोला। जी बोले। वो सीधी होकर बैठी। वो दोनों इस वक्त बेड पे बैठे हुए थे। वो मैंने दादाजी को मना लिया है, बारान ने कहा। किस बात के लिए? जैबा बोली। बुशरा को बुशरा के लिए उन्हें मैंने सारी सच्चाई बता दी, और मैं बुशरा के घर वालों से भी मिल आया हूँ। वो चाहते मेरे साथ कोई बड़ा आए। जैसे जैसे बारान बोलता जा रहा था, जैबा के औसान खता हो गए थे। वो तो कैसे सुनसी हो गई। मैं किसी के साथ ज्यादती नहीं करना चाहता, आप ना आपके साथ ना बुशरा के साथ। बारान बोल रहा था। जैबा के आंसू टप टप गिरने लगे थे। बारान, आप जानते हैं मैं आपको किसी के साथ शेयर नहीं कर सकती। वो भराई सी आवाज में बोली। जैबा प्लीज, रोने की बजाय बात को समझने की कोशिश करे। ये बुशरा के साथ बहुत बड़ी नाइंसाफी है। मैं जाने अनजाने में उसके साथ बहुत ज्यादती कर बैठा हूँ। प्लीज जैबा, अगर आपने मेरा साथ नहीं दिया तो मैं कभी इस गिल्ट से नहीं निकल पाऊंगा कि मैंने किसी के साथ ज्यादती की है। वो उसका हाथ पकड़कर बड़ी नरम लहजे में बोला। और जो मेरे साथ ज्यादती हो रही है? वो सुर्ख होती आंखों से उसे देखते बोली। आप बात को समझने की कोशिश नहीं कर रही। अगर आपने मेरी बात का मान रख लिया तो आपका रुतबा मजीद बढ़ जाएगा मेरी नजरों में। आपका मैंने एक बेबस और मजबूर लड़की का फायदा उठाया। ये गिल्ट मुझे अंदर ही अंदर खत्म कर देगा जैबा। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ अपने आप से, आपसे और बुशरा से।
وہ بہت ناراض ہے مجھ سے، بات بھی نہیں کرتی، یہ رائٹ ہے اس کا۔ بشرا نے اپنی بہن کے لیے مجھ سے شادی کی تاکہ وہ اس کے شوہر کو بچا سکے، اس کا علاج کروا سکے، مگر وہ نہیں رہا اب اس دنیا میں۔ کوئی لڑکی اتنی بڑی قربانی کیسے دے سکتی کسی کی جان بچانے کی خاطر؟ اور جب سے مجھے یہ حقیقت معلوم ہوئی ہے، میں نظریں ملانے کے قابل نہیں رہا اس سے۔ میں اسے اپنانا چاہتا ہوں ہمیشہ کے لیے، پلیز زیبا میرا ساتھ دے۔ وہ بہت ہی آس سے بولا تھا، اس کے دونوں ہاتھ کو تھام کر۔ زیبا کے چہرہ آنسوں سے بھیگ چکا تھا۔ میرے لیے بہت مشکل ہے باران، آپ سوچے تو صحیح، میرے لیے۔ اپنی ہتھیلی سے اس کے آنسو صاف کرتے کہا، پلیز زیبا، میں نے نہیں سوچا تھا کہ آپ کے علاوہ بھی میری زندگی میں کوئی آ سکتا ہے، مگر مجبوری انسان کو کہاں سے کہاں پہنچا دیتی ہے۔ پلیز میں مجبور ہوں، وہ پریگننٹ ہے۔ وہ منہ پھیر کر کھڑا ہو گیا تھا، اپنی بات پوری کرتے وہ چلا گیا۔ بشرا پھر سے ان کے درمیان آ گئی تھی، اس کی کمی ہی اس کے آڑے آ گئی تھی۔ کاش کہ وہ بھی ماں بن سکتی تو آج باران صرف اسی کا ہوتا۔ اپنے آنسو صاف کرتی وہ سوچنے لگ گئی تھی، دیکھے بہن، بچوں سے غلطی ہوئی ہے، باران نے جو کیا وہ غلط ہے۔ میں خود اس سے خفا ہوا تھا کہ یہ اس نے بہت غلط کیا، اسے کوئی حق نہیں پہنچتا کسی کی مجبوری کے ساتھ کھیلے۔ اب جب اسے احساس ہو گیا کہ وہ غلط ہے اور وہ اپنی غلطی سدھارنا چاہتا ہے تو اسے موقع ملنا چاہیے۔ دادی نے انتہائی نرم مزاجی سے بات شروع کی، مجھے اس وقت سب سے زیادہ باران کی خوشی عزیز ہے۔ باران کی خوشی بشرا میں ہے جس نے مجھے مجبور کر دیا یہاں آنے پہ، اب کے زیبا بولی۔ وہ بھی اپنا دل بڑا کرتی دادی کے ساتھ آئی تھی۔ انوشا اور اماں نے پہلے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، پھر زیبا کی جانب دیکھا۔ میں زیبا ہوں، زیبا مسکرانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا۔ اماں اور انوشا نے بے یقینی سے دیکھا تھا اسے۔ آپ بے فکر رہے، بشرا کو مجھ سے کوئی خدشہ نہیں ہوگا۔ میں آپ کو اس بات کی ضمانت دیتی ہوں کہ بشرا کے میری جانب سے کوئی تکلیف نہیں پہنچیں گی۔ ان دونوں کے ساتھ ساتھ زیبا تو داجی کو بھی حیران کر رہی تھی۔ آج جب داجی تیار تھے بشرا کے گھر جانے کے لیے تو زیبا نے بھی ان کا ساتھ چلنے کا کہا۔ پہلے اس بات پہ حیران تھے اور اب اس کی باتوں سے۔ آپ کا دل بہت بڑا ہے، کھلے دل کے ساتھ اپنے سوتن کو تسلیم بھی کر رہی ہے اور اس سے ساتھ لے جانے کے لیے بھی بزید ہے۔ اماں نے اس کی فراخ دلی سے کہا، جب سب راستے بند ہو جائے تو دل بڑا کرنا پڑتا ہے۔ میں کوئی انوکھی تو نہیں جو سوتن کو تسلیم کر کے کوئی مہان کام کر رہی ہوں۔ اولاد کی خاطر تو ایسا کرنے میں کوئی حرج نہیں، ماشاء اللہ سے بشرا نے پہلے ہی ہمارے گھر کو رونق بخشی ہے۔ اب اگر وہ ہمارے ساتھ نہیں ہوگی تو یہ پھر اس کے ساتھ زیادتی ہوگی۔ زیبا نے مسکرا کر بہت ہی دلچسپ جواب دیا۔ سب ہی اس کی بات پہ غش کر اٹھے تھے، بس ابھی ہمیں بھی کوئی شک نہیں رہا۔ بشرا آپ لوگوں کی ہی امانت ہے، مگر ہم 4 لوگوں میں ہی اپنی بچی کو رخصت کریں گے۔ آپ مقررہ تاریخ بتا دیں تاکہ ہم اپنے چند عزیز رشتے دار بلا کر ان کی سرپرستی میں اپنی بچی کو رخصت کر دیں تاکہ ہمارا بھی معاشرے میں بھرم رہ جائے۔ اماں نے بھی ان کی تائید میں جواب دیا، اگر آپ کی اجازت ہو تو میں بشرا سے مل سکتی ہوں؟ زیبا نے اماں اور انوشا کی جانب دیکھتے کہا۔ انوشا نے اماں کی طرف دیکھا تو اماں سر ہلا کر ہاں میں جواب دیا۔ آئیے، انوشا کھڑی ہوتی بولی۔ زیبا بھی اس کے پیچھے چل دی۔ بشرا اپنے کمرے میں موجود تھی جب زیبا انوشا کے ساتھ کمرے میں آئی۔ وہ زیبا کو دیکھتی اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئی۔ ہم سوچتے کچھ ہے، ہو کچھ جاتا ہے۔ میں نے بہت کوشش کی تھی کہ تمہیں باران کی زندگی سے ہمیشہ کے لیے نکال دوں، مگر تم تو باران کے دل میں ہی بس چکی تھی، تو دل سے کیسے نکالتی؟ اگر نکالنے کی کوشش بھی کروں تو کہیں میں ہی نہ اس کے دل سے نکل جاؤں، اس لیے اپنا بھرم قائم رکھنے کے لیے تمہیں لینے آئی ہوں، اس سے پہلے کہ باران مجھ سے بھی دور چلا جائے۔ زیبا کا بولتے ہوئے لہجہ بھیگ گیا تھا، کہتے ہی وہ کمرے سے باہر چلی گئی تھی۔ دادی ایک ہفتے بعد کی تاریخ دے دی تھی، تاریخ کے لیے، اور وہ چل دی، تیاری کے لیے، اور وہ چلے گئے۔ یقین نہیں ہو رہا کہ زیبا کا دل اتنا بڑا ہے، کیسے کتنی ہمت کے ساتھ آ گئی وہ بشرا کو لینے۔ دیکھ لو، تم بس ایوی ہی گھبرا رہی تھی، بہت تیز ہے وہ، مجھے تو وہ بہت ڈیسنٹ عورت لگی تھی۔ انوشا بشرا کے سر پہ کھڑی ہو کر بول رہی تھی۔
میں نے اس کے ساتھ 6 مہینے گزارے ہیں، میں اسے اچھی طرح جانتی ہوں، تم بس 1 گھنٹے میں ہی اس سے امپریس ہو گئی؟ بشرا نے غصے سے سرخ ہوتی آنکھوں سے اسے گھور کر دیکھا تھا۔ انوشا ٹھیک کہہ رہی ہے، تم ایسے ہی وہم پالی بیٹھی ہو، اماں نے بھی اسے ٹوکا۔ ایک تو وہ پہلے ہی غصے سے بھری بیٹھی تھی کہ وہ دونوں اس کی ایک بھی نہیں چلنے دے رہی تھی۔ آج تم مجھے پے در پہ حیران ہی کر رہی ہو۔ داجی اور زیبا بشرا کے گھر سے ہو کر گھر واپس جا رہے تھے، وہ دونوں گاڑی کی بیک سیٹ پر بیٹھے ہوئے تھے۔ داجی نے اسے کہا۔ زیبا نے نم ہوتی آنکھوں سے انہیں دیکھا۔ میرے پاس آپ کے پوتے نے کوئی راستہ ہی نہیں چھوڑا داجی، اس لیے میں نے بند کھڑکیاں کھول دی تاکہ سانس لینے میں آسانی ہو سکے۔ سامنے دیکھتے ہوئے وہ کھوئے سے لہجے میں کہا تھا۔ زیبا نے، تم نے دل بڑا کیا اس لیے ہمیں خوشی ہوئی، اس کے سر پہ ہاتھ رکھتے شفقت بھرے لہجے میں کہا تھا دادا جی نے۔ باران گھر میں بے صبری سے انتظار کر رہا تھا ان دونوں کا۔ وہ ہال میں ادھر سے ادھر ٹہل رہا تھا جب زیبا اور داجی گھر میں داخل ہوئے۔ مبارک ہو باران، زیبا نے گھر میں داخل ہوتے ہی باران سے کہا اور اپنے کمرے کی طرف چل دی تاکہ کمرے میں جا کے اپنے دل کی بھڑاس نکال سکے۔ اس کا ضبط ٹوٹ رہا تھا۔ باران اسے جاتا ہوا دیکھتا رہا، جانتا تھا کہ وہ بہت ہرٹ ہو رہی ہے۔ 1 ہفتے میں تمہاری بیوی رخصت ہو کر آ جائے گی، داجی نے صوفے پہ بیٹھے کہا۔ 1 ہفتہ کیوں، آج ہی لے آتے اسے، بہت ہی جلد باز ہو تم۔ ان لوگوں نے لڑکی عزت سے 4 لوگوں میں رخصت کرنی ہے، ایسے کیسے منہ اٹھا کے ساتھ چلتا کرے؟ اور ہم بھی خاندان کے کچھ لوگ ساتھ لے کے جائیں گے تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ عزت سے کوئی لڑکی گھر لائے۔ داجی اس کی جلدی پہ اسے سمجھاتے ہوئے بولے۔ ہاں تو ایسا کہیں نا، مجھے اتنی جلدی نہیں ہے، بس ذہان یاد کر رہا تھا اپنی ماں کو، باران نے بنتے ہوئے کہا۔ بس رہنے دو، مجھے پتا ہے کون یاد کر رہا ہے، دادا جی نے اسے گھورتے کہا۔ تو اب اس کا رخ اپنے کمرے کی طرف تھا۔ کمرے میں آیا تو اسے زیبا کہیں نہیں دکھائی دی۔ زیبا نے واش روم میں روک کر جتنا دل بھر کی بھڑاس نکالی تھی اور اچھے سے منہ ہاتھ دھو کے کمرے سے باہر نکلی، سامنے ہی باران کو پایا۔ اسے اگنور کرتی آگے بڑھی تھی۔ باران نے اس کا ہاتھ تھام لیا اور اسے اپنے سامنے کیا۔ آئی ایم سوری، بہت دکھ پہنچا ہے آپ کو میری وجہ سے، میرے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ راستہ تو میرے پاس بھی نہیں ہے، تنزیہ کہتے اپنا ہاتھ چھڑا گئی اور کمرے سے نکل گئی۔ مبارک ہو، کامیاب ہو ہی گئے اپنی بیوی کو منانے میں۔ ابان کو داجی سے پتا لگا تو باران کو کال کی۔ ہاں، مگر میری چھوڑ اپنی سنا، کون ہے وہ خوش نصیب جس سے میرے بھائی کا دل آ گیا؟ باران نے اسے چھیڑتے ہوئے کہا۔ داجی نے ہی بتایا ہوگا تمہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، داجی بھی خواہ وہم میں پڑ جاتے، کب کے پیچھے پڑے ہوئے تھے میری شادی کی، اب جب ہاں بول دی ہے تو اور ہی بات بنا کر بیٹھ گئے۔ وہ بات بناتے بولا۔ مجھے بھی کچھ دال میں کالا لگ رہا ہے، کچھ تو گڑبڑ ہے ضرور۔ باران نے پھر سے اسے چھیڑا۔ شٹ اپ، آبان نے اسے چپ کروایا۔ اچھا سب چھوڑو، جلدی جلدی واپس آ جا، میں چاہتا ہوں تم میرے ساتھ جاؤ اپنی بھابھی لینے۔ مشکل ہے مگر کوشش کروں گا ٹائم پر پہنچ جاؤ اپنی چھوٹی بھابھی کو لینے، آبان نے کہا۔ کوشش کرو کہ جلدی آ جاؤ۔ چھوٹی بھابھی کو تو میں اس وقت دیکھ بھی نہیں پایا تھا، ڈر ہی اتنا گئی تھی مجھ سے بیچاری، نام تک جاننے کا موقع نہیں ملا، آبان نے ہنستے ہوئے کہا۔ پہلے تم آ جاؤ، پھر اچھے سے خود ہی تعارف کروا لینا اور کر بھی لینا، باران نے کہا۔ اور آج وہ دن بھی آ ہی گیا جب بشرا کو نے رخصت ہونا تھا۔ گھر میں ہی چھوٹی سی تقریب سادگی سے رکھی گئی تھی، بس نزدیک کے چند رشتہ داروں کو ہی مدعو کیا گیا تھا۔ لال سادہ سی فراک پہنے جس پہ بس ہلکا سا کام تھا، مانگ میں ٹیکا لگائے، گردن میں ہلکا سا نیکلس پہنے، ہلکا سا ہی میک اپ کیے ہوئے، وہ سادہ سی مگر بہت پیاری لگ رہی تھی، چہرے پہ کوئی تاثرات نہیں تھے، سنجیدگی سے اپنے کمرے میں بیڈ پر بیٹھی ہوئی تھی۔ انوشا نے اسے ٹوکا بھی تھا کہ اپنا موڈ درست کر لے، مگر وہ اپنی ضد پہ ہی اڑی بیٹھی تھی۔ کچھ دیر میں باران بھی داجی اور زیبا کے ساتھ میں چند رشتہ داروں کے ہمراہ بشرا کے گھر پہنچا تھا۔ دونوں خاندان نے ہی سب کو یہی بتایا تھا کہ انہوں نے پسند کی شادی کر لی تھی اور اب وہ لوگ صلح صفائی سے رخصت کر رہے، مگر بشرا کی جانب سے خاندان والوں نے اعتراض اٹھایا تھا۔
बारह इस वक्त सफेद कॉटन की शलवार कमीज जैपसन किए हुए था। बहुत ही खुश नजर आ रहा था। जैबा ने लाल साड़ी पहनी हुई थी, गले में गोल्ड का नेकलेस पहना हुआ था, हाथों में हमेशा की तरह गोल्ड के ही कड़े पहने हुए थे और अपने बालों को खुला छोड़ा हुआ था। होठों पे सुर्ख लिपस्टिक लगाए वो खुश होने की कोशिश कर रही थी। बुशरा के खानदान वालों में कुछ औरतें थी जो जैबा के बारे में जान गई थी। वो लड़के की पहली बीवी है। उनकी आपस में चुगलियां होने लगी थी। आबान घर पहुंचा तो घर में मुकम्मल खामोशी छाई थी। इसका मतलब वो लेट हो गया है। वो सब लोग चले गए थे। इसलिए अब आबाद ने सोचा कि अब फ्रेश होकर यहीं बैठकर उनका इंतजार करना चाहिए, उनके इस्तकबाल के लिए। अब खाने की फरागत के बाद अब दादी ने रुखसती की इजाजत तलब की थी। बुशरा, मुझे माफ कर दो, ये सब तुम्हारी खुशी और भले के लिए ही किया है। अनुषा ने उसका उतरा हुआ चेहरा देख कर कहा। बुशरा ने निगाहें उठाकर उसकी तरफ देखा। ये मेरी किस्मत है, तुम क्यों माफी मांग रही हो? कहते वो अनुषा के गले लग गई थी। बुशरा को बड़ी सी चादर ओढ़ाकर आगे से घूंघट निकाल दिया, फिर कमरे से बाहर लाया गया। अम्मा और बड़े बुजुर्गों ने उसे अपनी दुआओं में रुखसत किया था। उनकी कोई रस्म नहीं की गई थी। अनुषा इद्दत में थी, इसलिए बस सादगी से उसे रुखसत कर दिया। घर से बाहर निकलते बुशरा को ज़ैबा ने कांधों से थामा और गाड़ी के बैक सीट पे बिठा दिया और दूसरी तरफ खुद बैठ गई। बारान फ्रंट सीट पर बैठ गया ड्राइवर के साथ और गाड़ी अपनी मंजिल की जानिब चल पड़ी। बुशरा खामोश आंसू बहा रही थी अपनी किस्मत पे। उसका दिल उचाट हो गया था हर चीज से। आबान दरवाजे पे खड़ा सबका इंतजार कर रहा था। जब गाड़ी का हॉर्न सुना तो अलर्ट हो खड़ा हो गया सीधा। एक साथ तीन चार गाड़ियां घर में दाखिल हुई थी। आबान हाथ बांधे सबको अंदर आता देख रहा था। मुबारक हो दादी। आबान के सामने आए तो उसने कहा दादी को, तुमने देर कर दी आने में। दादी कहते अंदर बढ़े। फिर भी आपके इस्तकबाल के लिए तो आ गया। फिर बारान सामने आया, उसके साथ बगलगिर हुआ था। मुबारका जी, दुल्हे मियाँ, तुम्हारा भी टाइम आ जाएगा, कहते बारान आगे बढ़ा। ज़ैबा चंद और लड़कियों के साथ बुशरा को अंदर ला रही थी। बुशरा ने चादर से घूंघट किया हुआ था। पास से गुजरकर आगे बढ़ी ज़ैबा अबान को देखते वहीं रुक गया। अच्छा लगा देखकर, आपने दिल बड़ा किया। अबान ने ज़ैबा को देखा था, देखते कहा, दिल तो मर्दों का भी बड़ा होता है जहां एक साथ चार समाई जाती है। ज़ैबा ने संजीदगी से जवाब दिया तो अबान हंस पड़ा था। मगर ज़र्फ इतना नहीं होता कि अपनी मोहब्बत को किसी और के साथ बर्दाश्त कर ले। संजीदगी के साथ कहते आगे बढ़ गई थी। बुशरा और बारान को एक साथ सोफे पे बिठाया गया। शुगर मेला करने के लिए अम्मा ने घर में साफ मना कर दिया था। दोनों के साथ बिठाने के लिए जो भी रस्म वगैरह करनी है अपने घर जाके करे। बारान भावे घूंघट उठाए, हमें भी दीदार करवाए अपने दुल्हन का। पास खड़ी बारान की कजनों ने कहा। आबान सामने खड़ा मुस्कुरा रहा था। ज़ैबा भी पास ही खड़ी थी। बारान ने मुस्कुराते हुए घूंघट उठाया था। सुर्ख जोड़े में सजी, नजरें झुकाए बुशरा हुस्न का पीकर थी। माशाअल्लाह। दादाजी भी उसकी खूबसूरती पे गश कर उठे थे। किसी दिल पे बिजलियां गिरा रही थी तो किसी पर कहर बरसा रही थी। आबान के मुस्कुराते होठ सिकुड़े थे। वो तो जैसे एकदम सख्ते में आ गया हो। बारान उसे देखता ही रह गया। वहां खड़े हर शख्स ने ही उसकी तारीफ की थी। ये मेरे दादी है। पास कुर्सी पर बैठे दादी की इस तरफ इशारा करते कहा था बारान ने। बुशरा ने उन्हें देखते आहिस्ता से सलाम किया। दादी ने उसके सर पे हाथ फेरते चंद हजार के नोट रखे थे और इस तरह बाकी रिश्तेदारों ने भी सलामियां दी और मुंह मीठा करवाया। आवान तो बस सामने साख्त साख्त खड़ा था। उसके सर पे तो जैसे फिर से पहाड़ टूट पड़ा था। बारान के मुस्कुराते हुए सामने नजर गई आबान पर। आबान, मेरा बड़ा भाई, तुम्हारा जेठ। बारान ने सामने देखते कहा। वो नजरें झुकाए बैठी थी। बारान की ताईद में सामने देखा तो हैरत हुई थी। आबान को देखते ही उसे झट से याद आया था। चेहरे पे बेजा संजीदगी थी। आबान आहिस्तगी से आगे बढ़ा, उनके सामने आया। खुश रहो। आबान ने बुशरा के सर पे हाथ रखा था और वॉलेट से 5,000 वाले कई नोट बुशरा की हथेली पे रख दिए। जो जबरदस्ती मुस्कुराया और वहां से चला गया।
रसूमात खत्म हुई तो वहां कुछ लड़कियों ने ज़ैबा से कहा उसके कमरे में पहुंचा दे और खुद अपने कमरे में चली गई। आबान अपने कमरे में चला आया, जब्त से उसका चेहरा लाल सुर्ख हो रहा था। कमरे में दम घुटने लगा तो बालकनी में आ गए, जहां खुली फिजा में उसके सांस कुछ बहाल हुई। वो सोच भी नहीं सकता था कि बुशरा उसके भाई की दूसरी बीवी निकलेंगी। उस रोज बुशरा उसे देखते ही ड्रेसिंग रूम में छुप गई थी। वो उसे देख ही नहीं पाया था, फिर उसे मिले बगैर ही चला आया था। और फिर अचानक बुशरा का उसकी गाड़ी से टकराना और फिर से खुशफहमी में मुब्तला कर देना। पहली नजर में वो उसके दिल को छू गई थी, फिर से उसकी मोहब्बत छीन गई थी। उससे अब की यकतरफा हासी मोहब्बत, हादसाती मोहब्बत थी उसकी। अजीज इतना ही रखो कि दिल संभल जाए, अजीज इतना ही रखो कि जी संभल जाए, अब इस कदर भी न चाहो कि दम निकल जाए। मर्द था, रो भी नहीं सकता था, बस वो यहीं दफन कर देगा इस राज को। वो उसके भाई की बीवी है, अब तो उसके बारे में सोचना भी गुनाह के मुतारुफ होगा। अब वो अब हमेशा के लिए चला जाएगा यहाँ से। बुशरा उसके सामने रहेगी तो उसका जब्त जवाब दे जाएगा। ज़ैबा कमरे में बंद हुई थी, उसका सब्र यहीं तक था। आज सब कैसे खुश हो रहे थे, उसे दुख हो रहा था ये सब देखकर। कैसे मतलब सब खुश थे। बड़ी मुश्किल से अपने आप को नॉर्मल रखने की कोशिश की थी। बारान की सारी तवज्जो बुशरा पे ही थी, उसकी तरफ से ढंग से भी नहीं देखा था। वो दरवाजे के साथ टेक लगाए आंसू बहा रही थी जब दरवाजा नॉक हुआ था उसका। अपने आंसू साफ करती दरवाजा खोला तो सामने बारात खड़ा था। आप? तो हैरत से बोली, जी मैं हूँ। आपको क्या लगा मैं भूल जाऊंगा आपको? अंदर आते कहा था बारात ने। भूल जाएंगे नहीं, भूल गए हैं। मैं तो बस नाम की बीवी हूँ, मिस मैच हूँ। बीवी तो बुशरा है आपकी, जोड़ी भी कमाल की है। मुस्कुराते हुए बोल रही थी मगर आंखों से आंसू चमक रहे थे। ज़ैब, आपकी इस अजीम कुर्बानी पे रश्क है मुझे। मानता हूँ आसान नहीं होता अपनी मोहब्बत में किसी को हिस्सेदार बनाना, मगर मैं वादा करता हूँ आपसे कि मैं कभी भी आपके साथ नाइंसाफी नहीं करूंगा। हमेशा की तरह मेरी पहली तरजीह आप है। उसे कांधों से थाम कर कहा बारान ने। आपको इस वक्त अपनी नई नवेली दुल्हन के पास होना चाहिए। ज़ैबा अपना पहलू बदलते हुए बोली, आपकी इजाजत हो तो जाऊंगा वरना नहीं। वो बेड पर बैठता हुआ बोला, मुझे बहला रहे, जब रोकती थी तो लाजमी जाते थे और अब जब मैं खुद कह रही हूँ चले जाओ तो नहीं जा रहे। साबित क्या करना चाहते हैं आप? ज़ैबा उसे देखते बोली, यही कि आप मेरी पहली मोहब्बत है। आपका मर्तबा और अहदा बड़ा है, जैसा आप चाहेंगी वैसा ही चलूंगा। बड़ी ताबेदारी करते हुए कहा। अगर कहूँ ना जाओ तो रुक जाएंगे? उसे आजमाते हुए कहा। हुक्म तो करे बस, मगर उसे छोड़ने का मत कहिएगा। कुछ नहीं, आप जाए, मैं काफी थक गई हूँ। ज़ियान को देख लूं, सुबह से मैट के रहम करम पे। कहते अलमारी से अपना आरामदार सूट निकाला था ज़ैबा ने। ठीक है। बारान अपना कोट दुरुस्त करता उठा और बेड से ज़ैबा के करीब आया, झुककर उसके माथे पे अपने लब रखे और चला गया कमरे से। आंसुओं का बंध एक बार फिर से टूट गया था। आज अपने ही हाथों बारान को किसी और के हवाले कर दिया। बुशरा को उसके कमरे में पहुंचा दिया गया था। इस वक्त वो अकेली थी कमरे में। शीशे के सामने अपना सजा सवरा रूप देखा। दुपट्टे से पीने निकाल कर दुपट्टा उतार दिया, एक एक करके सारा जेवर चूड़ियां उतार दी। उसे कोई शौक नहीं रहा था दुल्हन बनने का। सारे अरमानों का गला दबा दिया था। बारान कमरे में आया तो कमरे में कोई मौजूद नहीं था। सारा कमरा गुलाब के फूलों से सजाया हुआ था। उसके मुताबिक बुशरा को बेड पे हुआ होना चाहिए था। दरवाजा लॉक करके कमरे में आया। थोड़ी देर बाद वो वॉशरूम से बाहर निकली थी, सादा सा ऑफ वाइट सूट पहने हुए। ये क्या, तुमने चेंज क्यों कर दिया? मैंने तो अभी ठीक से नहीं देखा। देखा भी नहीं था, वो अफसोस से बोला। हमारी कोई नई नई शादी नहीं हुई है जो आपको चाह चढ़ गया है, सपाट लहजे में कहा। नाराज हो? उसके चेहरे पे नजरें जमाए दो कदम बढ़ाए उसके नजदीक हुआ। मुझे मेरे बेटे से मिलना है। वो मजीद आगे बढ़ता कि वो बोल पड़ी, सुबह मिल लेना, वो सो रहा है अभी। वो उसके बालों को छूने लगा तो पीछे हटी थी, उसका हाथ हवा में ही रह गया था। उसके पीछे हटने पे हाथ नीचे कर लिया। मुझे नींद आ रही है, जल्दी से पहलू बदलती बोली।
بشرا مجھے پتا ہے میں بہت برا ہوں تمہاری نظروں میں، پلیز مجھے موقع تو دو اپنی غلطی سدھارنے کا، وہ درد مندانہ اپیل کرتے ہوئے بولا۔ وہ اسے اگنور کرتی بیڈ پہ درست ہو کر بیٹھی اور کمبل سیدھا کرنے لگی سونے کے لیے۔ بشرا پلیز مجھ سے باتیں تو کرو، یوں چپ رہ کے مجھے سزا تو نہ دو۔ باران اس کے قریب کھڑا بولا۔ سزا؟ ہونک سے کہا تھا۔ سزا تو میری زندگی بن گئی ہے میرے لیے، اس سے بڑی اور سزا کیا ہوگی؟ میں یہاں ہوں مگر ایک بات تو اچھی ہے کہ میں اپنے بچے کے قریب رہوں گی، باقی مجھے آپ میں کوئی دلچسپی نہیں رہی تو پلیز آپ جائیں یہاں سے، بہتر یہی ہوگا کہ مجھ سے دور رہے۔ بڑے روکھے پن سے جواب دیا اور سیدھی ہو کر لیٹ گئی اور خود کو مکمل کمبل میں چھپا لیا۔ اس کا اتنا بری طرح سے جواب دے کر اگنور کرنا باران کو اچھا نہیں لگا تھا، وہ بھی تو اس کے ہاتھوں بہت بری طرح ٹوٹی تھی، شاید یہ اس کا رائٹ تھا۔ مزید کچھ بولے صوفے پہ جا بیٹھا تھا، اس کے پاس اب مزید الفاظ نہیں بچے تھے، کیا کہتا اب؟ یہی راستہ ہے اس کے دل میں اپنے لیے جگہ بنانے کا۔ وہ اسے اپنے دل کی باتیں کرنا چاہتا تھا، اسے آج کی رات منا لینا چاہتا تھا، مگر اس نے موقع ہی نہیں دیا۔ افسوس ہو رہا تھا اس بات کے کہ اب تو وہ سب کے سامنے اسے بیا لایا ہے، اسے بھی اپنا دل بڑا کرنا چاہیے تھا۔ یہی سوچتے سوچتے وہ صوفے پہ ہی دراز ہو گیا۔ دروازہ بجنے کی آواز پہ بشرا کی آنکھ کھلی، جلدی سے اٹھ کر بیٹھ گئی، آنکھیں مسل کر ادھر ادھر دیکھا۔ سامنے صوفے پہ باران سویا ہوا تھا، جو بے سکون سا سو رہا تھا، ایک ٹانگ اوپر ایک نیچے تھی۔ جلدی سے اٹھ کر باران کے قریب آئی۔ باران اٹھ جائے۔ دروازہ پھر سے بجنے لگا۔ باران بے چینی سے اٹھنے لگی، جو گھوڑے بیچ کے سو رہا تھا۔ اس کے اوپر جھک کر اسے پھر سے اٹھانے کے لیے ہاتھ بڑھایا تھا کہ باران نے ایک دم سے اس کا ہاتھ پکڑتے اسے اپنے جانب کھینچ لیا، اور اس اچانک افتتاح پہ وہ سنبھل نہ پائی تھی اور اسی کے اوپر جا گری۔ یہ کیا بدتمیزی ہے، چھوڑے مجھے، غصے سے کہتی اس کے اوپر سے اٹھنے لگی تھی، مگر کمر سے مضبوطی سے تھاما ہوا تھا، جس کے باعث وہ اٹھ نہیں پا رہی تھی۔ اس کی حالت سے کافی محفوظ ہو رہا تھا، بڑے غور سے اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا، اتنے قریب سے، مگر وہ جلد ہی اس کا حساب توڑنے میں کامیاب ہو گئی تھی۔ یہ کیا بدتمیزی تھی، شرم آنی چاہیے آپ کو، کافی غصے سے بولی تھی، مگر اثر کسے تھا؟ بیوی سے کون سی شرم؟ اس کے سامنے کھڑا ہوتا ڈھٹائی سے بولا اور جھک کر اس کے گال پہ لب رکھے تھے۔ وہ بدک کر پیچھے ہٹی تھی، گال دہک اٹھے تھے۔ پلیز اپنی حد میں رہے تو اچھا ہے، اسے انگلی دکھا کر وارن کیا تھا، اور وہ ہنستا ہوا سر ہلاتے واش روم میں بند ہوا تھا۔ پھر سے دروازہ بجا تو بشرا نے دروازہ کھولا۔ بشرا بی بی کتنی دیر ہے؟ دادی بلا رہے ہیں آپ کو ناشتے کے لیے، گھر کی ملازمہ نے پیغام دیا۔ جی بس آتے ہیں تھوڑی دیر میں، وہ سوچ کر بولی۔ پھر میں ناشتہ لگا دوں؟ ملازمہ نے تابیداری سے کہا۔ جی لگا دے، بشرا کے کہنے پر ملازمہ چلی گئی۔ کافی دیر لگا دی تم نے؟ زیبا کچن میں ناشتہ تیار کر رہی تھی جب ملازمہ واپس آئی۔ جی وہ کافی دیر دروازے پہ کھڑی رہی تھی، پھر جا کے دروازہ کھلا۔ کہہ دیا چھوٹی بیبی کو، کہہ رہی تھی ناشتہ لگا دے، آ رہے ہیں۔ بہت بڑی قربانی دی ہے آپ نے، اپنا شوہر اٹھا کر ایک جہان خوبصورت عورت کو دے دیا۔ بشرا کی خوبصورتی دیکھ کے وہ کافی متاثر ہوئی تھی اور ایک کی چار لگا کر زیبا کو اکسانے لگی۔ تم فضول باتیں بند کرو اور کام پر دھیان دو، ناشتہ سب تیار ہے، ٹیبل پر لگاؤ، اور آبان کو بھی اٹھا کر آؤ، وہ ابھی تک سو رہا ہے۔ زیبا کے دل کو لگی، مگر اس کی بات پر دھیان دینے کی بجائے اسے ڈپٹ دیا اور موضوع بدل دیا۔ آوان صاحب تو صبح ہی گھر سے چلے گئے تھے، ملازمہ نے فوراً بتایا۔ وہ اتنی صبح کہاں نکل گیا؟ زیبا سوچتے ہوئے بولی۔ بشرا اور باران تیار ہو کر کمرے سے ایک ساتھ نکلے تھے باہر۔ دادی ڈائننگ ٹیبل پہ پہلے سے موجود ان کا انتظار کر رہے تھے۔ السلام علیکم، دونوں نے ایک ساتھ انہیں سلام کیا۔ وعلیکم السلام، بیٹھو، دادا جی نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ دادی کے ساتھ والی چیئر باران کی ہوتی تھی۔ باران نے اپنے ساتھ والی چیئر پہ پہلے بشرا کو بٹھایا، پھر خود اپنی چیئر پہ بیٹھ گیا۔ زیبا بھی کچن سے نکلتے ٹیبل پہ آئی۔ السلام علیکم، سلام کرتی بشرا کو دیکھا جو اس کی چیئر پہ براجمان تھی۔ وعلیکم السلام، بشرا نے بھی آہستگی سے جواب دیا۔
زیبا ان کے سامنے والی کرسی پر بیٹھ گئی۔ بظاہر تو مسکرا رہی تھی مگر اندر سے دل بجھ گیا تھا، بڑی مشکل سے خود پہ قابو پایا تھا۔ یہ آبان کہاں گیا؟ باران نے آبان کو غیر موجودگی پہ پوچھا۔ پتہ نہیں، نوکروں سے پتہ چلا صاحبزادے صبح ہی کہیں نکل پڑے ہیں۔ تم لوگ ناشتہ شروع کرو، دادی جی نے جواب دیا۔ اتنے میں روتے ہوئے زیان کو اٹھائے میڈ وہاں آئی۔ بی بی جی بہت رو رہا ہے، آپ دیکھیں نا ذرا۔ زیان، بشرا زیان کو دیکھتی فٹ سے اٹھی اپنی کرسی سے۔ زیبا زیان کو اٹھاتی کہ بشرا نے جھٹ سے اسے اپنی گود میں لیا اور اسے بے جا چومنے لگی تھی۔ ماں کی آغوش پاتے زیان چپ ہو گیا تھا۔ دادی مسکرائے تھے، ماں آخر ماں ہی ہوتی ہے۔ بشرا زیان کو مجھے دو، تم ناشتہ کرو۔ زیبا نے زیان کو بشرا کے ہاتھوں سے لے لیا تھا۔ اسے بھوک لگ رہی ہے، میں دیکھتی ہوں، آپ لوگ ناشتہ کریں۔ زیبا زیان کو لیے وہاں سے چلی گئی۔ بشرا دیکھتی رہ گئی، اسے ابھی تو مزید پیار کرنا تھا اسے۔ بچے تم آؤ ناشتہ کرو، دادی نے پیار سے کہا تو وہ بیٹھ گئی۔ زیبا سنبھال لیں گی، فی الحال تم پریشان نہ ہو، باران نے کہا۔ زیبا زیان کو لیے کمرے میں آئی تھی، اس کے ساتھ خود بھی رونے لگ گئی تھی۔ اسے اچھا نہیں لگ رہا تھا سب، مگر کرنا پڑا تھا۔ زیان کو بشرا کے ہاتھوں میں دیکھ برداشت نہ کر سکی، کہیں وہ دوبارہ ان کے ساتھ ساتھ زیان کو بھی اس سے نہ دور کر دے۔ بشرا باہر لان میں اکیلی بیٹھی تھی جب ایک گاڑی گھر میں انٹر ہوئی۔ بشرا کا دھیان اس گاڑی پر گیا جو دیکھی دیکھی سی لگی۔ پھر اس میں سے آبان باہر نکلا۔ السلام علیکم۔ آبان اس کے سامنے آیا تو بشرا نے سلام کیا۔ وعلیکم السلام، کیسی ہے آپ؟ آبان نے اسے دیکھتے کہا، میں بالکل ٹھیک ہوں، اتفاق سے آپ سے دوسری ملاقات اس گھر میں ہوئی ہے ڈیٹ کے طور پہ، بشرا نے جواب دیا۔ دوسری نہیں، تیسری۔ پہلی ملاقات لندن میں تھی مگر سچویشن ایسی تھی کہ سامنا نہیں ہو سکا تھا آپ سے، اور جب آپ میری گاڑی سے ٹکرائی تھی تب وہ دوسری ملاقات تھی اتفاق سے۔ آبان نے اس کی یادداشت میں اضافہ کیا۔ جی جی جی، صحیح کہا آپ نے، بشرا نے مسکرا کر کہا۔ آپ کی سسٹر کیسی ہے؟ آبان نے مزید پوچھا۔ بس ٹھیک ہے، بشرا نے نیچے دیکھتے اداسی سے کہا۔ بس ٹھیک کیوں؟ ان کے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہو گئی تھی کچھ دنوں پہلے، اس لہجے میں افسوس سے جواب دیا۔ اوہ، بہت افسوس ہوا، آبان نے شاک ہوتے کہا۔ کیا باتیں ہو رہی ہے؟ باران اوپر آتے بولا۔ کچھ نہیں، حال چال کر رہا تھا اپنی بھابھی سے، اور تم ہر جگہ کود پڑتے ہو، اسے سناتا اندر بڑھ گیا۔ ایک تو جب میں اس کے پاس آتا ہوں کہیں نہ کہیں غائب ہو جاتی ہے۔ بشرا کے جاتے ہی باران بڑبڑایا تھا۔ بشرا زیان کو اٹھائے کھلا رہی تھی جب باران آیا کمرے میں۔ میں نے اپنے گھر جانا ہے، 2 دن ہو گئے مجھے یہاں آئے ہوئے، بشرا نے کہا۔ چلتے ہیں، اس میں ایسی کون سی بات ہے، تم تیار ہو جاؤ، اس کے ساتھ ہاتھوں سے زیان کو لیتے ہوئے کہا۔ بس 5 منٹ میں آئی، کہتے وہ تیار ہونے چلی گئی۔ داجی، ہم بشرا کے گھر جا رہے۔ دونوں تیار کمرے سے نکلے تھے، باران نے زیان کو اٹھایا ہوا تھا۔ زیبا بھی انہیں دیکھتے سامنے آئی۔ ہاں کیوں نہیں، جاؤ، دادا جی نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ زیان کو مجھے دے دے، ڈسٹرب نہ کرے باہر جا کر آپ دونوں کو۔ زیبا نے زیان کو پکڑ لیا باران سے۔ بشرا زیان کو ساتھ لے جانا چاہتی تھی مگر خاموش رہی تھی۔ چلے، باران کہتے آگے بڑھ گیا۔ جی، بشرا نے بھی اس کی تائید میں آگے بڑھی تھی جبکہ زیان کو ساتھ نہ لے جانے کی وجہ سے اداس بھی ہو گئی تھی۔ کہانی اب اختتام کی جانب بڑھ رہی ہے۔ کیسا ہے تمہارا سسرال؟ انوشا نے بشرا سے پوچھا جس کے چہرے پہ اداسی کم نہ ہوئی تھی۔ ٹھیک ہے، سب اچھے ہیں، بشرا نے منہ نیچے کیے فیکے انداز میں جواب دیا تھا۔ باران بشرا کو اس کے گھر چھوڑ کر جا چکا تھا کیونکہ بشرا نے کہا تھا کہ وہ 1-2 دن رکیں گی، اس لیے وہ پھر زیادہ دیر نہیں رکا تھا، چلا گیا۔ زیبا کا رویہ کیسا ہے؟ تنگ تو نہیں کیا تمہیں؟ نہیں، ٹھیک ہے، کچھ نہیں کہا اس نے مجھ سے۔ زیبا کا رویہ اس کے ساتھ لیا دیا سا ہی تھا، کوئی ایکسٹرا بات چیت نہیں ہوئی تھی ان کی۔ بس حالات ہی ایسے بنے تھے کہ اچانک سے تمہیں رخصت کرنا پڑا، ورنہ تمہاری شادی کے ارمان تو بہت تھے۔ تم پریشان کیوں ہو؟ انوشا نے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ آپی پلیز مجھے نکال دے اس اذیت سے، میں نہیں رہ سکتی باران کے ساتھ۔ وہ رونے لگی تھی۔ انوشا تو پریشان ہو گئی تھی اسے دیکھ کے۔ تمہیں اب ایڈجسٹ کرنا ہوگا،
ان हालात से अभी प्लीज कंट्रोल करो खुद को, मत थकाओ खुद को और हमें भी, बुशरा को समझाते हुए कहा। क्या करूं, मुझसे नहीं हो रहा ये, प्लीज मुझे नहीं रहना उसके साथ, कुछ करो, जान छुड़वाओ मेरी उन सब से। वो रोते हुए बोली, हो जाएंगी आहिस्ता आहिस्ता तुम्हें आदत उन सब की, बस तुम्हें टेंशन मत लो, तुम्हारे लिए टेंशन इस वक्त ठीक नहीं है, अपना नहीं तो अपने आने वाले बच्चे का ही ख्याल कर लो, मुझसे बड़ा दुख तो नहीं है तुम्हारा, मुझे ही देख लो। अनुषा की आंख में भी आंसू आ गए। बुशरा उठ गई थी उसके पास से। बारान की शादी की खबर तो पूरे शहर में जंगल की आग की तरह फैल गई थी। बारान के ऑफिस में भी बुशरा और बारान की शादी के चर्चे हो रहे थे। सुना है सर आपने बुशरा से शादी कर ली है? अहमद पूछे बिना न रह सका। हाँ ठीक सुना तुमने, बारान ने जवाब दिया। तो उन सबको बस यही जवाब दे रहा था जिस जिसको मालूम हो रहा था। वही बारान से ये सवाल बार बार पूछे जा रहा था। मुझे बहुत अफसोस हुआ आपके हस्बैंड की डेथ का सुनकर। अमान अनुषा से मिलने आया था अफसोस करने के लिए। ये तो खुदा के काम है, बस जो आया है उसे जाना है, अनुषा ने जवाब दिया, जो बड़ी सी चादर ओढ़ के पिल्लू से मुंह छुपाए बैठी थी। मगर आप अब खुद को अकेला मत समझिएगा, आपका भाई है आपके साथ, आबान ने हौसला दिया था। भाई? अनुषा के मुंह से बस इतना ही निकला था होंठ से। इसका तो कोई भाई ना था, ये लफ्ज उसके लिए नया था। जैसे मुझे अपना भाई ही समझे, मैं आपके साथ हूँ। बड़ी मेहरबानी होगी, एक रिश्ता तो पहले ही इत्तेफाक से जुड़ चुका है। आपके साथ पहली बार मिले थे तो पता नहीं था कि आपके साथ बहुत करीबी रिश्तेदारी पड़ जाएंगी। जब बुशरा ने मुझे बताया आप बारान के बड़े भाई ये, पता है जब आप पहली दफा मिले थे तो मुझे ख्याल आया था कि बुशरा की जोड़ी आपके साथ बना दूं। अनुषा जज्बात में बोल गई थी आबान से। आपके और मेरे ख्यालात कितने मिलते हैं। आबान ने भी बस जैसे ख्याली दुनिया में बोला था। अनुषा ने चौंक कर देखा था उसे। आबान को ख्याल आया वो गलत बोल गया। बुशरा मेरी भाभी है, मैं उसके बारे में तसव्वुर भी नहीं कर सकता। इस तरह पहले मुझे मालूम नहीं था, इसलिए इस तरह सोच गया। वो अपने अल्फाजों को दुरुस्तगी करता बोला। बस बुशरा इस वक्त किचन में थी, इसलिए उनकी बातों का हिस्सा नहीं बन सकी। बुशरा चाय की ट्रे में कुछ लवाजमात रखे उसके सामने आई। इसकी क्या जरूरत थी, मैं चलता हूँ, मुझे जल्दी है। अबान फौरन खड़ा हो गया। आप चाय तो पी लेते, बुशरा ने कहा। नहीं टाइम नहीं है, मैं चलता हूँ। आबान घर आबान चला गया बाहर। ये क्या 5 मिनट ही रुके, बुशरा खुद से बुड़बुड़ाई और किचन में चली गई। अनुषा जानती थी उसके ना रुकने का सबब। आबान मजीद नहीं रुकना चाहता था वहां, बस वो अनुषा से ही मिलने आया था। आबान गेट से बाहर निकलकर अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ रहा था कि उसी वक्त बारान भी वहां पहुंचा। उसने आबान को घर से निकलते हुए देख लिया था और सोच में पड़ गया कि आबान यहाँ क्या कर रहा है। उसे अजीब सा लगा। आबान ने उसकी गाड़ी नहीं देखी, फट से गाड़ी भगा ले गया था। बारान बुशरा को लेने आया था। अस्सलाम वालेकुम, मैं बुशरा को लेने आया था, बारान अनुषा से बोला। वालेकुम अस्सलाम जी, वो तैयार है, बस आप ही का इंतजार कर रही थी। आबान के आने का उसने कोई जिक्र नहीं किया, ना ही बारान ने पूछा। बुशरा उसके सामने आई, पीच कलर का हल्के काम वाला सूट पहने, सुनहरी बालों को खुला छोड़े हुए, चेहरे पे बेहद मासूमियत सजाए वो उसके दिल में उतर रही थी। चले? वो बुशरा को देखकर खड़ा हो गया। आप कुछ देर बैठ तो जाए, खाना खाकर जाइएगा, अनुषा ने पूछा। फिर सही, ऑफिस से कुछ टाइम निकाल कर आया था, शाम हो जाएंगी। अम्मा जी कहाँ हैं? वो सो रही है, आप कुछ देर और रुक जाते, आप ही हमें इजाजत दे, बुशरा बोली। बारान कुछ ज्यादा ही जल्दी दिखा रहा था। ठीक है, अपना ख्याल रखना, अनुषा बुशरा के गले से मिली। ये घर का रास्ता नहीं है, बुशरा बोली। हाँ हम घर नहीं जा रहे, बारान सामने देखता गाड़ी चलाते हुए बोला था। मगर क्यों, अभी तो बहुत जल्दी पड़ी हुई थी, बुशरा बोली। हाँ क्योंकि मुझे तुम्हारे साथ टाइम स्पेंड करना है, इसलिए। वो बुशरा के हाथ पे हाथ फ्रेश से मूड में बोला। बुशरा ने अपना हाथ निकाल लिया था उसके हाथ से। वो पहले शॉपिंग मॉल गए, वो कुछ नहीं ले रही थी, बारान ने खुद ही ढेर सारी उसे शॉपिंग करवाई। फिर अच्छे से रेस्टोरेंट में डिनर किया और घर को
लौटे थे। बुशरा और बारान एक साथ इंटर हुए थे घर में। ज़ैबा सामने ही खड़ी थी जो बारान का ही इंतजार कर रही थी, मगर उसे बुशरा के साथ अंदर आता देख उसके दिल को कुछ हुआ था। बारान के चेहरे पे मुकम्मल खुशी और इत्मीनान था, जबकि उसका सुकून तो कहीं गर्क हो चुका था। तुम कमरे में जाओ, सारे शॉपिंग बैग्स इस बुशरा को थमाते बोला, जो उसकी तायद में कमरे की तरफ बढ़ी। आप जाग रही है? उसके पास आते कहा, जी आपका इंतजार कर रही थी, मगर शायद आपको अब मेरी जरूरत नहीं रही, जब्त से कहती वो अपने कमरे की तरफ बढ़ी थी। बारान तो कंफ्यूज होकर रह गया, किस तरफ जाए, बुशरा की तरफ या ज़ैबा की तरफ। सोचते वो हॉल में रखे सोफे पे बैठ गया। तभी आबान भी बाहर आ रहा था। बारान को देखकर रुका था वहीं पे। क्या बात है, तुम यहाँ अकेले बैठे हो? दो दो बीवियां तुम्हारी? अबान उसके सामने खड़ा बोला। बारान ने सर उठाकर उसकी जानिब देखा। तभी उसे ख्याल आया जब अब अबान अनुषा के घर से निकल रहा था। तुम कहाँ फिरते रहते हो सारा दिन? बारान ने पूछा। बस ऐसे ही आवारागर्दी कर रहा था। अबान उसके साथ बैठ गया। कहाँ गए थे आज शाम तुम? बारान ने उसे खोजते हुए पूछा। कहा तो बस ऐसे ही, कोई काम काज नहीं है यहाँ तो। दोस्तों के साथ था। मेरी कोई कौन सा बीवी है? अबान ने नॉर्मल अंदाज में कहा और उठ गया। वो बुशरा के घर क्यों गया था और ये उसने क्यों बात छुपाई, और बुशरा ने उसे क्यों नहीं बताया कुछ? अपनी तमाम सोचों को झटकते वो ज़ैबा के कमरे की तरफ बढ़ा। कमरे में आया तो कमरे में नीम अंधेरा था। ज़ैबा बैठ के एक साइड पे आके नीचे लेट गई वो थी। जानती थी वो जरूर आएंगे झूठी तसल्लियां देने। इस काम में तो वो माहिर था। दो बीवियों में सुकून कहीं भी नहीं, नखरे खत्म नहीं हो रहे दोनों के। उलझ के रह गया हूँ अपने आप से, बुड़बुड़ाता वो उस वॉशरूम में बंद हो गया। ज़ैबा ने उस पर कोई ध्यान नहीं दिया और सोती बनी। अब बताओ, शादी का क्या इरादा है? कोई लड़की है नजर में तो बता दो। बाबा बारान की तरह खुद ब्याह कर घर लानी है। दादी ने क्लास लगाई हुई थी आबाद की। बारान भी सामने ही बैठा था। दादी हर बात में पहले मुझे घसीट लेते। बारान मुंह बनाते हुए बोला, फिलहाल मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं। आबाद ने संजीदगी से जवाब दिया। क्या मतलब है तुम्हारा? दादी गुस्से में बोले। मैं वापस जा रहा हूँ, बहुत अच्छी डील मिल रही है, मैं अपने काम पे फोकस करना चाहता हूँ, बहाना बनाते हुए कहा। जाओ, मेरे पर मेरे मरने पर भी आने की जरूरत नहीं, दादी ने जज्बाती होते कहा। प्लीज दादी, ऐसा क्यों करे मेरे साथ? वो भी बेबस होके उनके सामने। एक मरे हुए शख्स के लिए अपनी सारी जिंदगी उसके शौक में लुटा दो ये क्या? दादी ने कदर गुस्से से बात तीसरे कहा। वहां उनकी गुफ्तगू सुनते ज़ैबा भी आ गई थी। मत मजबूर करे दादी, लोग जीते जाते इंसानों के साथ वफा नहीं कर सकते। ने टोंट किया था बारान पे। हाँ, मगर अब ये एक जिंदा इंसान के साथ वादा निभा रहा है, दादी ने अबान को देखते हुए कहा। अबान ने चौंक कर उनकी तरफ देखा था। तुम्हारा दादा हूँ, तुम मेरे नहीं। ये बाल धूप में सफेद नहीं किए हैं। इतना तो जान चुका हूँ, कोई फिर से हवा के झोंके की तरह तुम्हारी जिंदगी को छू कर गुजर गया है। दादी ने ठीक निशाने पर तीर लगाया। नहीं नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं। वो मुंह फेर कर बोला, खुशी कहीं वाकई चोरी पकड़ी ना जाए। दादी ठीक कह रहे हैं, तुम शादी कर लो। बारान ने उसके कांधे पे हाथ रखते हुए कहा। सोचूंगा, इतना कहते वो निकल गया कमरे से। बारान ऑफिस चला गया था। रात वो ज़ैबा के रूम में ही था। बुशरा सुबह सुकून से सो सकी थी। सुबह भी लेट ही उठी थी। फ्रेश होकर वो बाहर आई, खुद के लिए नाश्ता बनाने। इतना बड़ा घर था, नौकरों की भी बड़ी फौज रखी हुई थी, सभी अपने काम में मगन थे। किचन की तरफ बड़ी थी। कुछ चाहिए? पीछे ज़ैबा की आवाज पे पलटी। वो मैं नाश्ता बनाने जा रही थी किचन में खुद के लिए, हल्की आवाज में उसे देखते हुए बोली। फौजिया, ज़ैबा ने ऊंची आवाज लगाई। जी ज़ैबा साहिबा, एक मुलाजिमा फौरन हाजिर हुई थी। बुशरा के लिए नाश्ता बनाओ, ज़ैबा ने हुक्म देते हुए कहा था। ज़ियान से मिलना है मुझे, बुशरा ज़ैबा से बोली थी। ज़ियान अपने कमरे में, मैड है उसके पास। उस पर सरसरी सी घबराई हुई नजर डालकर चली गई। वो ज़ैबा के सामने घबरा जाती थी। शायद वो इसे पहले की तरह बातें सुनाए, मगर ज़ैबा ने उसे कुछ नहीं कहा, बस उसका सामना कम ही करती थी। नाश्ता करने के बाद मैं ज़ियान को बुशरा के हवाले कर गई थी। बुशरा ज़ियान के साथ खेल रही थी, बातें कर रही थी जब दादाजी बाहर आए। माशाअल्लाह, मेरे वीरान घर में भी माशाअल्लाह से रौनक बहाल हुई है।
दादाजी खुश होते हुए बोले, बरसों प्रिय घर वीरानियों में डूब रहा था। अपने इकलौते बेटे और बहू को खो देने के बाद मेरे दो पोते ही थे जो माँ बाप के मरने के बाद चुप हो गए थे। बारान खुद सा था अपने चलाने वाला, जबकि आबान खामोश सा हो गया। बरसों बाद किसी बच्चे के खिलखिलाने से घर में रौनक बहाल हुई। अब तो बस बड़े की फिक्र रहती है, वो भी अपना घर आबाद कर ले, बस यही रौनक उसके घर में भी बहाल हो जाए, जिंदगी की तरफ लौट आए, जी लगे। उसकी जिंदगी को अपनी जवानी को किसी की याद में गुजारा है। आबाद को सोचते हुए उन्होंने कहा, उन्होंने शादी क्यों नहीं की अभी तक? बुशरा ने पूछा। बस एक लड़की आई थी उसकी जिंदगी में, उसका सुकून साथ लिए ही जमीन में दफन हो गई। अब मरने वालों के साथ मरा तो नहीं जा सकता। 5-6 साल हो उसी के शौक में गुजार दिए। न जाने कब उसका शौक खत्म होगा, वो खुशगवार जिंदगी की तरफ लौटेगा। आवान को उसको सोचते हुए बोले, बस कर दो दादाजी, अब हर एक के सामने मेरी दास्तान सुनाने बैठ जाते हो। आवान भी इस वक्त कमरे से बाहर आया था। वो सोच रही होंगी कि मैं मजनू हूँ बना हुआ, जो लैला की याद में जिंदगी गुजार रहा हूँ। बस कर दे, अब मैं जा रहा हूँ वापस। आबान सीरियस मूड में बोला था, तुम मेरी लाश से गुजर के जाओगे, मैं देखता हूँ तुम कैसे जाते हो। दादाजी भी अक्सर धमकी देते हुए बोले, दादी प्लीज मुझे इमोशनल ब्लैकमेल मत करे। वो भी जिद्दी हो गया था। दादा पोते की फाइट बुशरा हैरत से देख रही थी। आप दादी की बात मान ले प्लीज, बुशरा ने मासूम से अंदाज में कहा। आवाज ने बुशरा की तरफ सरसरी सा देखा और चला गया। देखा, ऐसे ही लड़ना शुरू कर देता है मुझसे। दादी बोले थे। वो गुस्सा बाहर आ गया था। दादी भी उसका सब्र आजमा रहे थे। क्या करो और क्या नहीं, जब जिंदगी जीने की कोई उम्मीद, कोई रोशनी हुई थी, फिर बुझ सी गई थी। दादी उसके पैरों में जबरदस्ती जंजीर डालने की कोशिश कर रहे थे। बारहान ऑफिस में बैठा था, मगर उसका ध्यान सारा बुशरा की जानिब था। बुशरा का रवैया बहुत ही खींचा खींचा सा था, बस लिया दिया ही बोलती थी उसके साथ। ये बात तो उसे समझ आ गई थी कि बुशरा का दिल जीतना है, फिर से वो उससे कंडीशन में है कि पहले की तरह जोर जबरदस्ती करके उसे हासिल नहीं कर सकता। सर, बारहान ख्यालों में गुम था। उसे अहमद ने आवाज दी तो वो होश में आया। हाँ बोलो। बारहान सर, मीटिंग हॉल में सब आपका वेट कर रहे हैं। मैंने प्रेजेंटेशन रेडी कर ली, आप देख ले एक बार। फाइल उसकी जानिब बढ़ाते हुए कहा। उसके बाद नेक्स्ट मंथ तुर्की का विजिट है आपका। आपके बड़े भाई है? नहीं, वो यहाँ आ गया है। शादी के बाद दादी उसे छोड़ देंगे, हंसते हुए वो बोला था। ठीक है, तुम जाओ, मैं आता हूँ। आबाद सीढ़ियाँ उतरता किचन में आया था। किचन में पहले से बुशरा मौजूद थी। उसने किचन में इधर उधर देखा, उसे मुलाजिमा कहीं नजर न आई। उसे कॉफी पीनी थी। आपको कुछ चाहिए? बुशरा बोली। वो तो चली गई, काम खत्म करके 9 बज गए। आप मुझे बता दे, बुशरा बोली। मुझे कॉफी पीनी थी, रहने दो, कहते वो बाहर लॉन में चला आया। वो लॉन में बैठा हुआ था जब उसके पास बारान आया। मैं कुछ दिनों में तुर्की जा रहा हूँ, अपने घर की चाबी दे देना, बारान बोला था आबान से। क्यों, तुम क्या लेने जा रहे हो वहां? आबान ने पूछा। तुम्हारी एक और नई भाभी लेने, बारान ने उसका मजाक उड़ाते कहा। तुम्हारा कोई भरोसा भी नहीं, आबान ने तमस्कुर उड़ा दिया। हाँ हाँ हाँ, जेलस हो रहे हो, बारान ने हंसते हुए कहा। आबान ने उसे आंखें दिखाई। ऑफिस के काम के सिलसिले में जा रहा हूँ, बारान फिर लाइन पे आया। कॉफी? इतने में बुशरा अबान के लिए कॉफी लिए हाजिर हुई। उसने बारान को भी बाहर की तरफ जाते देख लिया था, इसलिए दोनों के लिए कॉफी लाई। थैंक्स, कहते आबान ने कॉफी ली। अचानक कॉफी की सूझ गई, बुशरा को देखते कहा बारान ने। आबान भाई ने पीनी थी कॉफी, उनका सर दर्द कर रहा था, कहते बुशरा अंदर चली गई। बारान उसे जाते हुए देखता रहा। मिलते हैं अगली किस्त में इंशाल्लाह। जल्दी ही ये कहानी खत्म होगी, एक नई कहानी के साथ हाजिर होंगी। तब तक के लिए खुश रहे, खुशियां बांटे और दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज।